20वीं सदी का सबसे ताकतवर मुल्क जहां प्रेस इजाद हुआ, जंगजू कबाइल की सरजमीन, इसे कहते हैं जर्मनी। जर्मनी यूरोप का अहम और एक मशहूर मुल्क है। ये एक कदीम इलाका है। इब्तदा में यहाँ वैशी कबाइल आबाद हुए, उसके बाद यहाँ रोमी हुक्मरान रहे। 8वीं सदी ईस्वी में जर्मनी में बाकायदा बादशाहत का आगाज हुआ। 18वीं सदी में मौजूदा जर्मनी में प्रोशिया नाम की सल्तनत का आगाज हुआ। 1864 में जर्मनी को वजीर आज़म बिस्मार्क ने एक ताकतवर मुल्क बना दिया। 1871 में 25 जर्मन रियासतों को मिलाकर जर्मन सल्तनत कायम कर दी गई। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या आप जर्मनी के बारे में जानना चाहते हैं जो जंगजू कबाइल की सरजमी है, 20वीं सदी का सबसे ताकतवर मुल्क है, जहां प्रेस इजाद हुआ? तो हमारे साथ रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मज़े से वीडियो देख सकें। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो। जी हाँ, जर्मनी अंग्रेज़ी ज़ुबान का नाम है जो लातिन लफ्ज़ जुर्मानिया से लिया गया है। रोमन शहंशाह जूलियस सीज़र ने दरियाए राइन से मशरिक में वाक़या इलाकों को जर्मानिया का नाम दिया था। फ्रांसीसी इस मुल्क को अल ईमान कहते हैं, जिससे जर्मनी का अरबी फ़ारसी नाम अल्मानिया निकला है। इससे अल्मनी या अल्मानवी जर्मनी के मानी में इस्तेमाल होते हैं। खुद जर्मन अपने मुल्क को डोइचे लैंड कहते हैं, यानी जर्मन कौम की सरजमीन। जर्मनी के कदीम इंसानी आसार में लकड़ी के नेज़े, हाथी दांत की बंसरी, जो दुनिया में मौसीकी का कदीम तरीन आला शुमार की जाती है, शामिल हैं। इसके अलावा यहाँ से कई ऐसे बुत दरियाफ्त हुए जिनसे साबित होता है कि ये इलाका हज़ारों साल से इबाद है। क्या आप जानते हैं कि शुमाली यूरोप के इलाके स्कैंडिनेविया में नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, फिनलैंड और आइसलैंड शामिल हैं, जबकि जर्मनिया में दरियाए राइन से लेकर कोस्तान यूराल यानी रूस तक का इलाका शामिल था। इन दिनों डेन्यूब का नाम लाइमस जर्मानिक्स था। जर्मनी और फ्रांस में जर्मानिक कबाइल कांसी और लोहे के दौर में जर्मानिक नाम के कबाइल जनूबी सेकंडवे न्यूबा और शुमाली जर्मनी में आबाद थे। पहली सदी में ये कबाइल जनूब, मशरिक और मगरिब में फैलने लगे। वो फ्रांस के सेल्टिक कबाइल से घुल मिल गए। रोमन सलार जूलियस सीजर ने 55 से कबाइल को हराया था। जर्मनी के नौ आबादियाती इलाके जर्मन इत्तेहाद में ताख़ीर के बायस जर्मनी नौ आबादियात के हसूल में पीछे रहा। ताहम उसने जजीरा न्यूगनी के मशरकी निसफ हिस्से के अलावा बहरुल कहल के बाद जज़ायर पर कब्जा कर लिया। 1884 में बर-ए-आज़म अफ्रीका की तकसीम के लिए बर्लिन कॉन्फ्रेंस मुनक्कद हुई, जिसके मुताबिक जर्मनी तंजानिया, रवांडा, ब्रोंडी, नामीबिया, टोगो और कैमरून पर काबिज हो गया। नौआबादी किसी मुल्क का वो इलाका जिस पर दूसरा मुल्क आकर कब्जा करके अपनी आबादी कायम कर ले, इसे नौआबादियाती इलाका कहते हैं। तहकीक बर्लिन कॉन्फ्रेंस को कांगू और मगरबी अफ्रीकी कांग्रेस भी कहा जाता है। जर्मन के शहर बर्लिन में होने वाले इस कॉन्फ्रेंस में यूरोपीय ताकतों ने यह फैसला किया था कि अफ्रीका के कौन से इलाके किस मुल्क की कॉलोनी होंगे। इसके नतीजे में मंजूर होने वाले कानून को बर्लिन एक्ट कहा जाता है। जर्मनी और सनती इनकलाब 19वीं सदी में जर्मनी यूरोप में सनती इनकलाब के बायस एक ताकतवर मुल्क बन चुका था। 1830 की दहाई में जर्मन आला मेयार के ट्रैक्टर, रेलवे इंजन, बिजली की मोटरें, असला तैयार कर रहा था। 20वीं सदी के आगाज में जर्मनी फौजी एतबार से यूरोप का सबसे ताकतवर मुल्क था। जर्मनी यूरोप का अहम और मशहूर मुल्क है। ये एक कदीम इलाका है। इब्तदा में यहाँ वैशी कबाइल आबाद हुए,
اس کے بعد یہاں رومی حکمران رہے۔ 8ویں صدی عیسوی میں جرمنی میں باقاعدہ بادشاہت کا آغاز ہوا۔ 18ویں صدی میں موجودہ جرمنی میں پروشیا نام کی سلطنت کا آغاز ہوا۔ 1864 میں جرمنی کو وزیر اعظم بسمارک نے ایک طاقتور ملک بنا دیا۔ 1871 میں 25 جرمن ریاستوں کو ملا کر جرمن سلطنت قائم کی گئی۔ جرمنی انگریزی نام ہے جو لاطینی لفظ ہے جرمانیہ سے لیا گیا ہے۔ رومن شہنشاہ جولیس سیزر نے دریائے رائن سے مشرق میں واقع علاقوں کو جرمانیہ کا نام دیا تھا۔ فرانسیسی اس ملک کو الایمان کہتے تھے، جس سے جرمنی کا عربی فارسی نام المانیہ نکلا۔ اس سے المانی یا المانوی جرمن کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں۔ خود جرمن اپنے ملک کو ڈوئچے لینڈ کہتے ہیں، یعنی جرمن قوم کی سرزمین۔ 64 میں جرمنی کو وزیر اعظم بسمارک نے ایک طاقتور ملک بنا دیا۔ 1871 میں 25 جرمن ریاستوں کو ملا کر جرمن سلطنت قائم کر دی گئی۔ السلام علیکم دوستو، کیا آپ جرمنی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں جو جنگجو قبائل کی سرزمین ہے، 20ویں صدی کا سب سے طاقتور ملک ہے، جہاں پریس ایجاد ہوا؟ تو ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ مزے سے ویڈیو دیکھ سکیں۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ جی ہاں، جرمنی انگریزی زبان کا نام ہے جو لاطینی لفظ جرمانیہ سے لیا گیا ہے۔ رومن شہنشاہ جولیس سیزر نے دریائے رائن سے مشرق میں واقع علاقوں کو جرمانیہ کا نام دیا تھا۔ فرانسیسی اس ملک کو الایمان کہتے ہیں، جس سے جرمنی کا عربی فارسی نام المانیہ نکلا ہے۔ اس سے المانی یا المانوی جرمنی کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں۔ خود جرمن اپنے ملک کو ڈوئچے لینڈ کہتے ہیں، یعنی جرمن قوم کی سرزمین۔ جرمنی کے قدیم انسانی آثار میں لکڑی کے نیزے، ہاتھی دانت کی بنسری، جو دنیا میں موسیقی کا قدیم ترین آلہ شمار کی جاتی ہے، شامل ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سے کئی ایسے بت دریافت ہوئے جن سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ علاقہ ہزاروں سال سے آباد ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ شمالی یورپ کے علاقے اسکینڈینیوبیا میں ناروے، سویڈن، ڈنمارک، فن لینڈ اور آئس لینڈ شامل ہیں، جبکہ جرمانیہ میں دریائے رائن سے لے کر کوہستان یورال یعنی روس تک کا علاقہ شامل تھا۔ ان دنوں ڈینیوب کا نام لائمس جرمانکس تھا۔ جرمنی اور فرانس میں جرمانک قبائل کانسی اور لوہے کے دور میں جرمانک نام کے قبائل جنوبی سیکنڈوے نیوبا اور شمالی جرمنی میں آباد تھے۔ پہلی صدی میں یہ قبائل جنوب، مشرق اور مغرب میں پھیلنے لگے۔ وہ فرانس کے سیلٹک قبائل سے گل مل گئے۔ رومن سالار جولیس سیزر نے 55 سے قبائل کو ہرایا تھا۔ جرمنی کے نوآبادیاتی علاقے جرمن اتحاد میں تاخیر کے باعث جرمنی نوآبادیات کے حصول میں پیچھے رہا، تاہم اس نے جزیرہ نیوگنی کے مشرقی نصف حصے کے علاوہ بحر الکاہل کے بعض جزائر پر قبضہ کر لیا۔ 1884 میں براعظم افریقہ کی تقسیم کے لیے برلن کانفرنس منعقد ہوئی، جس کے مطابق جرمنی تنزانیہ، روانڈا، برونڈی، نامبیا، ٹوگو اور کیمرون پر قابض ہو گیا۔ نوآبادی کسی ملک کا وہ علاقہ جس پر دوسرا ملک آ کر قبضہ کر کے اپنی آبادی قائم کر لے، اسے نوآبادیاتی علاقہ کہتے ہیں۔ تحقیق: برلن کانفرنس کو کانگو اور مغربی افریقی کانگریس بھی کہا جاتا ہے۔ جرمن کے شہر برلن میں ہونے والے اس کانفرنس میں یورپی طاقتوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ افریقہ کے کون سے علاقے کس ملک کی کالونی ہوں گے۔ اس کے نتیجے میں منظور ہونے والے قانون کو برلن ایکٹ کہا جاتا ہے۔ جرمنی اور صنعتی انقلاب: 19ویں صدی میں جرمنی یورپ میں صنعتی انقلاب کے باعث ایک طاقتور ملک بن چکا تھا۔
1830 की दहाई में जर्मन आला मेयार के ट्रैक्टर, रेलवे इंजन, बिजली की मोटरें, असला तैयार कर रहा था। 20वीं सदी के आगाज में जर्मनी फौजी एतबार से यूरोप का सबसे ताकतवर मुल्क था। जर्मनी यूरोप का अहम और मशहूर मुल्क है। ये एक कदीम इलाका है। इब्तदा में यहाँ वैशी कबाइल आबाद हुए, इसके बाद यहाँ रोमी हुक्मरान रहे। 8वीं सदी ईस्वी में जर्मनी में बाकायदा बादशाहत का आगाज़ हुआ। 18वीं सदी में मौजूदा जर्मनी में प्रोशिया नाम की सल्तनत का आगाज़ हुआ। 1864 में जर्मनी को वज़ीर आज़म बिस्मार्क ने एक ताकतवर मुल्क बना दिया। 1871 में 25 जर्मन रियासतों को मिलाकर जर्मन सल्तनत कायम की गई। जर्मनी अंग्रेजी नाम है जो लातीनी लफ्ज़ है जुर्मानिया से लिया गया है। रोमन शहंशाह जुलियस सीज़र ने दरियाए राइन से मशरिक में वाक़या इलाकों को जर्मानिया का नाम दिया था। फ्रांसीसी इस मुल्क को अल ईमान कहते थे, जिससे जर्मनी का अरबी फ़ारसी नाम अल्मानिया निकला। इससे अल्मनी या अल्मानवी जर्मन के मानी में इस्तेमाल होते हैं। खुद जर्मन अपने मुल्क को डोइचे लैंड कहते हैं, यानी जर्मन कौम की सरजमीन। अगर आप मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मज़े मज़े से वीडियो देख सकें। अल्लाह ताला हमारा हामी और नासिर हो जी।